अच्छा, अब हम बात करते हैं दिल्ली की सल्तनत के बारे में। दिल्ली की सल्तनत बहुत पुरानी है। ये शुरू होती है सन 1206 से लेकर सन 1526 तक। ये हम बात कर रहे हैं मुगलों से पहले की बात कर रहे हैं। मुगलों से पहले इस तकरीबन 300 साल के अरसे में 320 साल के अरसे में 5 मुख्तलिफ खानदानों ने यहाँ हुकूमत की और इन खानदानों का आपस में कोई रिश्तेदारी नहीं थी। सबसे पहली जो दिल्ली में सल्तनत कायम हुई वो थी ममलूक डिनेस्टी जिसको कहते हैं सन 1206 से लेकर सन 1290 तक। उसके बाद खलजी डिनेस्टी सन 1290 से लेकर सन 1320 तक। फिर तुगलक डिनेस्टी, तुगलक खानदान ये कि 320 से लेकर सन 1414 तक। और फिर सैयद डिनेस्टी, सैयद खानदान सन 1414 से लेकर सन 1451 तक। और फिर आखिरी लोधी खानदान सन 1451 से लेकर सन 1526 तक। और अपने अरूज पे ये खानदान जो हुकूमत करेंगे, दिल्ली सल्तनत जिसको कहते हैं, ये इंडिया का इलाका, अफगानिस्तान का इलाका और बंगाल का इलाका ये अहाता था इन हुकूमतों का। अब जो सुनहरा दौर है मुगलों का, ये आया मुगलों की आमद से सन 1526 से। और ये इनकी हुकूमत रही सन 1827 तक मुगलों की इस खिते में। मुगल जो है ये फारसी लफ्ज है, इसका मतलब है मंगोल। तो आप सोचते होंगे कि ये मुगल जो है ये मंगोलों से तो अलग है, क्यों है? ये मंगोलों से अलग नहीं है। मैंने पिछली किस्त में आपको बताया था कि मंगोलों की अगली नस्ल एक सल्तनत कायम होती है, तिमूरिड एम्पायर जिसको कहते हैं। तैमूर जो था ये मंगोलों की नस्ल से था। तो तैमूर की आगे नस्ल से बाबर सबसे पहला मुगल शहनशाह आता है और ये मुगल एम्पायर बनाता है। उज़्बेकिस्तान से ये शुरू करता है और ये कोशिश करता है कि मैं अपने जो मेरे आबा व अजदाद हैं तैमूर, उसने जिस तरीके से हुकूमत की मैं उसी तरह शानदार तरीके से बहुत सारे अहाते पर अपनी हुकूमत कायम करूं। तो ये कोशिश करता है कि अपना दारुल खिलाफा समरकंद में कायम करे और यहाँ से हुकूमत चलाए बाबर। तो बाबर मंगोलों की खानदान से नस्लों से आगे चलता हुआ आया। तो फारसी में मंगोल को मुगल कहते हैं, तो मुगल का नाम यहाँ से आया। अब समरकंद पे पूरी दुनिया की नजर थी और इस पे अक्सर हमले होते थे। तो ये बाबर तंग आके फिर ये नीचे जनूब में आया और फिर इसने दिल्ली में अपना दारुल खिलाफा इसने बनाया और फिर इंडिया और पाकिस्तान के सारे इलाके में मुगलों की हुकूमत फैलती चली गई। तो ये इस तरीके से शुरू हुई। बाबर काफी पढ़ा लिखा आदमी था, इसने एक किताब भी लिखी अपने बारे में जिसका नाम है बाबरनामा। तो हमें बाबर के बारे में काफी कुछ मालूम होता है इससे। और बेशक मुगलों की हुकूमत के दौरान दिल्ली और लाहौर बहुत ही मशहूर शहर होंगे, दौलत के लिहाज से, जलाल के लिहाज से, अजमत के लिहाज से। लेकिन जो सबसे बेहतरीन दारुल खिलाफा माना जाएगा मुगलों के ज़माने में वो होगा आगरा। और आगरा ने ख़ास तौर पे तरक्की की और अरूज पाई सन 1526 से लेकर सन 1658 तक। बाबर का पोता था अकबर, उसके बीच में हुमायूं था। तो बाबर था, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, आजम शाह, और ये चलते चले जाते हैं। आखिरी मुगल बादशाह था वो बहादुर शाह जफर था, जिसकी हुकूमत सन 1837 से लेकर सन 1857 तक रही। तो मुगलों ने काफी अरसा हुकूमत की, सन 1526 से लेकर सन 1857 तक, तकरीबन 300 साल से थोड़ा ज्यादा का अरसा। बाबर का पोता अकबर ये बहुत मशहूर था, खास तौर पे गैर मुसलमानों के दरमियान, क्योंकि ये गैर मुसलमानों की भी बहुत कदर करता था और शमूलियत पे इसका काफी यकीन था कि हम हर मजहब के इंसान को हमें शामिल करना चाहिए अपनी हुकूमत में। और ये लेकिन इस चीज को कुछ ज्यादा ही हद से बाहर ले गया था। इसने एक अपना दीन, एक अपना मजहब बनाने की कोशिश की जो कि इस्लाम और हिंदू का मजहब का मिलाप था। अब अकबर के बाद जहांगीर आए और जहांगीर के बाद शाहजहां। शाहजहां
کی مشہوری آپ لوگوں کو معلوم ہوگا، آگرہ میں تاج محل، دہلی میں لال قلعہ، اور بھی بہت سارے اس نے بلڈنگز بنائی، تو اس بارے میں یہ کافی مشہور تھا۔ لیکن ایک اور چیز کے لیے بھی یہ مشہور تھا، اس نے شادی کی فارس کی ایک شہزادی سے جس کا نام تھا نور جہان۔ میں نے پچھلی قسط میں ذکر کیا کہ ایران کا فارس کے علاقے کا بہت زیادہ اثر رہا ہے اسلامی حکومتوں میں، خاص طور پہ اس خطے میں۔ آپ زبان کے لحاظ سے لے لیں، ثقافتی لحاظ سے لے لیں، جو تعمیراتی انداز ہیں، جو آرکیٹیکچر کے اس لحاظ سے لے لیں، جو مختلف تجارت، قالینوں کے ڈیزائن اور اس قسم کی چیزوں کا کافی اثر فارس کے علاقے سے آیا۔ تو جب شاہ جہان نے شادی کی نور جہاں سے، تو نور جہاں نے سینکڑوں کی تعداد میں آرکیٹیکٹ، آرٹسٹ، شاعر، مفکرین کو اس خطے میں بلایا۔ تو یہ سارا خطہ بہت ہی زیادہ مشہور تھا اپنی دانشوری کی وجہ سے بھی، لیکن یہ اور بھی ایک وجہ سے مشہور ہوا، کرپشن کی وجہ سے۔ اور وہاں کے لوگ جو تھے وہ اکثریت میں مسلمان نہیں تھے، ہندو تھے، اور مختلف مذاہب کے لوگ بھی تھے، مسلمان بھی تھے بہت سارے، لیکن یہ لوگ دیکھنا شروع کیا انہوں نے کہ جو ہمارے حکمران ہیں یہ بہت ہی زیادہ عیاشی کی زندگی گزارنا شروع کر رہے ہیں، تو لوگوں میں تھوڑی سی یہ سوچ پیدا ہونا شروع ہو گئی تھی کہ یہ کون لوگ ہیں ہم پہ حکومت کریں۔ تو پھر شاہ جہاں کے بیٹے نے، اورنگزیب نے حکومت سنبھالی، بلکہ اس نے اپنے والد سے حکومت چھین لی۔ اپنے عروج پہ تقریباً 18ویں صدی کے شروع میں، یعنی کہ 1700 کے شروع کے زمانے میں، مغل انڈیا پوری دنیا کی 1/4 دولت کا مالک ہو گیا، یعنی کہ 25%، 25% پوری دنیا کی دولت آپ اکٹھی کر لیں، اس میں سے 25% مغلوں کے پاس تھا۔ اس قدر امیر ہو گئے تھے یہ، اس قدر دولت اکٹھی کر لی تھی انہوں نے پوری دنیا میں، اور اس کی جو پاپولیشن ہی وہ 140 ملین لوگوں پہ ہوگی، یہ بہت زیادہ لوگ ہیں۔ اور صرف ایک اور ملک ہوگا جس میں اس سے زیادہ آبادی ہوگی، اور وہ ملک ہے چین۔ اب مغلوں کے بارے میں بہت زیادہ ہسٹری آپ کو ملے گی، تو میں بہت زیادہ مغلوں کے بارے میں نہیں جاؤں گا، تھوڑا سا میں نے آپ کو ذائقہ دینا تھا اس چیز کا۔ تو اصفہان، سمرقند اور دہلی کے بارے میں تھوڑا سا ذکر کرنا تھا کہ یہ بھی مسلمانوں کے مشہور شہر تھے۔ لیکن اس خطے میں، پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں، انڈیا میں جو لوگ رہتے ہیں، وہ مغلوں کے بارے میں کافی جانتے ہیں، اور آپ جا کے دیکھ بھی سکتے ہیں مختلف لال قلعہ میں نے دیکھا ہوا ہے، تاج محل الحمدللہ میں نے دیکھا ہوا ہے، لاہور میں رہا ہوا ہوں تو لاہور کا قلعہ بھی دیکھا ہوا ہے، بادشاہی مسجد دیکھی ہوئی ہے، جامع مسجد دہلی کی بھی میں نے دیکھی ہوئی ہے۔ تو یہ دیکھ کے ہمیں بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کہ ان علاقوں پہ مسلمانوں نے حکومت کی، اور کتنی شاندار قسم کی حکومت کی۔ لیکن میں نے محسوس کیا کہ ہمارا جو نالج ہے اسلام کا اور اسلامی تاریخ کا، یہ محدود رہ جاتی ہے، مغلوں کے زمانے پر ہی ہم فوکس کرتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں۔ لیکن میں نے اس سیریز سے کوشش کی ہے کہ شہروں کے حوالے سے آپ کو بتاؤں کہ اور بھی بہت سارے مشہور شہر رہے ہیں، اور تخلیق اور علم ان کا فروغ خاص طور پہ کن شہروں کی وجہ سے ہوا، اور کن حکمرانوں نے اس کو ترجیح دی۔